वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इससे पहले कि आपको बाकी खबरें दूँ, लेकिन सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ एक पाकिस्तान में चल रही है, पारा चनार के अंदर अब इमदादी काफिला भेजा जा रहा था कि वहाँ पे अद्वियात की किल्लत है, खुराक की किल्लत है। पारा चनार आपको पता है एक दूर दराज का इलाका है, खैबर पख्तूनख्वा का और करम एजेंसी का एरिया है। यहाँ पे एक बड़े लंबे अरसे से खाना जंगी चल रही है मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान और रस्ते बंद हैं। अब रस्ते जो है वो खुले हैं, एक मुआहदा हुआ, उस मुआहदे के नतीजे में अब इमदादी काफिला जा रहा था। तो वहाँ पे इसकी जो सरबराही कर रहे थे काफिले की, वो जावेदुल्लाह महसूद जो डीसी हैं वो लेकर जा रहे थे। काफिले के ऊपर फायरिंग हुई है और 7 लोग ज़ख्मी हुए हैं, डीसी समेत, और फौरी तौर पे जवाबी कार्रवाई की गई है। बड़े सख्त अहकाम जारी किए हैं सूबाई हुकूमत ने भी और फेडरल गवर्नमेंट ने भी। अब दोबारा जब हालात बेहतर हो जाएंगे तो काफिले को रवाना किया जाएगा। अब तक की इतलात के मुताबिक ये इंतहाई अफसोसनाक है। अमन के दुश्मन जो है वो बार बार कोशिश करते हैं कि अमन की हर कोशिश को नाकाम बनाया जाए। अब नाजरीन, कल जो खबरें आई थी मैंने आपको अपने आखिरी वीलॉग में बताई थी कि सऊदी अरब को लेकर के कुछ उम्मीदें पैदा करने की कोशिश की जा रही हैं। इसको एक बारीक वारदात के तौर पे भी आप देख सकते हैं। यानी चंद लोगों ने खबर ये दी थी और ये फीडेड खबर थी। खबर ये थी कि मोहम्मद बिन सलमान या उनकी फैमिली के लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप से रब्ता किया है उनकी फैमिली के जरिए से कि आप पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो कुछ भी चल रहा है इसको ऐसे ही चलने दीजिए और पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के हवाले से या इमरान खान के ऊपर होने वाले जुल्म और सितम के हवाले से किसी किस्म की आवाज़ ना उठाएं। और दावा यह किया गया कि सऊदी अरब की जो हुकूमत है या हुक्मरान है वो इमरान खान को पसंद नहीं करते। अब इसके अंदर जो है ना वो 2 वारदातें थीं। एक तो पहली वारदात तो ये है कि सऊदी अरब के ताल्लुकात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ख़राब किए जाएँ, क्योंकि हुकूमत इस बात को बड़ी अच्छी तरह जानती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया जिसके पीछे पड़ जाता है वो ये नहीं देखता ये किसी मुल्क का सदर है या वज़ीर आज़म है, वो ये नहीं देखता कि कोई बादशाह या कोई बहुत बड़ा आदमी है, वो उसके पीछे लग जाते हैं, वो परवाह नहीं करते, वो खुलकर अपनी बात करते हैं। तो इन्हें लगा कि शायद मोहम्मद बिन सलमान के पीछे भी इसी तरह का ये अटैक होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया लड़ते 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 बड़ा सियाना हो गया। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने सऊदी अरब को टैग करके और उनसे सवाल पूछना शुरू किया कि क्या वाकई आप इमरान खान से नफरत करते हैं। ये जो क्लेम कर रही है हुकूमत के इमरान खान से, या हुकूमत के लोग क्लेम कर रहे हैं कि आप इमरान खान से प्यार नहीं करते और आप इमरान खान के खिलाफ एक बयानिया लेकर लॉबिंग करने के लिए अमेरिका की आने वाली हुकूमत के पास गए हैं, क्या ये दुरुस्त है? तो उन्होंने बड़ी समझदारी से इस मामले को ऐसे उठाया और एक नई लड़ाई में कन्वर्ट नहीं होने दिया। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया ने पढ़े लिखे लोग हैं, ये बेवकूफ़ नहीं है कि मुंह उठा के गाली दे दी। ये देखते हैं कि जनाब किसके साथ लड़ाई करनी है और किसके साथ लड़ाई नहीं करनी है, और कहीं पे लड़ाई सूट करती है और कहीं पे नहीं करती। बहरहाल जिन लोगों ने मोहम्मद बिन सलमान साहब से उम्मीदें लगाई हुई थी और ऐसा लग रहा था कि शायद एक बड़ी सपोर्ट सऊदी अरब से मिलेगी तो वो अमेरिकन सपोर्ट में कन्वर्ट हो जाएगी, उनके लिए 2 बुरी खबरें हैं। और 2 बुरी खबरें जो है वो दोनों खवातीन हैं जिनके हवाले से ये खबरें आई हैं। पहली खबर तो ये है कि व्हाइट हाउस ने एक नई अपॉइंटमेंट की है, व्हाइट हाउस की जानिब से एक नई अपॉइंटमेंट है जो हो जाएगी, और डोनाल्ड ट्रंप ने नामजद किया है मॉर्गन ऑर्टेगस को। ये जो खातून है लगभग 42 साल खातून है और ये बड़ी ज़हीन खातून है। इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा साथ दिया है। इनके बारे में पहले भी मैंने एक वीलॉग में बात की थी। इनको नायब खसूसी सदारती एलची मुकर्रर किया गया मिडल ईस्ट के लिए। अब ये खातून के वहाँ नामजद होने से फ़र्क क्या पड़ता है वो मैं आपको बताता हूँ। मिडल ईस्ट जब आप बोलते हैं तो फिर आप उसके अंदर शामिल करते हैं सऊदी अरब को, ओमान को, यूएई को और कतर को, बहरीन को, कुवैत को। ये सारे मुल्क मिडल ईस्ट हैं। तो इन सारे मुल्कों के अंदर यानी इन्हीं का इन्फ्लुएंस पाकिस्तान पे आता है ना। या पाकिस्तान अगर कोई लॉबिंग कर रहा है तो सऊदी अरब के जरिए से या यूएई के जरिए से या सऊदी अरब के जरिए से ही करेगा ना। तो वहां पे जिस खातून को लाकर लगाया गया है वो इमरान खान साहब की तारीफें खुद करती रही हैं, अब उनकी वीडियोस भी निकल आई हैं। यानी ऐसा लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप चुन चुन के उन लोगों को लगा रहा है अहम तरीन ओहदों पे जो इमरान खान के फैन है। अब ये खातून जो है वो भी इमरान खान साहब की तारीफ करती रही है माजी में, इनके क्लिप भी सामने आ गए। तो मिडल ईस्ट में इनका आना इस बात का इशारा है ये मिडल ईस्ट को कंट्रोल करेंगी। लाजमी बात है कि मोहम्मद बिन सलमान से डील करना होगा, या जो दुबई के हुक्मरान है या ओमान के हुक्मरान है या बाकी हुक्मरान है उनसे जब डील करना होगा तो यही खातून डील करेंगी और ये फिर अपना टाइम मिडल ईस्ट में गुजारा करेंगी। तो ये जो खातून है ये तो पहले से ही इमरान खान के बारे में बड़ी तारीफ कर रही हैं। तो एक तो उनका जो बयानिया उसको ये धचका लगा। दूसरा, टैमी ब्रूस एक और खातून है। ये जो टैमी ब्रूस है इन्हें एक बहुत अहम जगह पे अपॉइंट कर दिया है डोनाल्ड ट्रंप ने और इन्हें लगा दिया है स्टेट डिपार्टमेंट की स्पोक्स पर्सन। ये डोनाल्ड ट्रंप ने इनको लगाया
اور لمبی چوڑی ان کے بارے میں جو ہے وہ ایک بیان بھی جاری کیا گیا. اب ٹیمی بروس کا ایک میں آپ کو نکال کے سنا دیتا ہوں, ان کا اپنا ایک ٹویٹ, اس میں یہ کہتی ہیں کہ اٹس آلویز اے شاک, یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے. شاکنگ اپوزیشن وکٹری تھرون پاکستان انٹو chaos. The party of Imran Khan, the jailed former prime minister, took the most seized, humiliating the country's military rulers and creating a political crisis. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو پاکستان کے فوجی حکمران ہیں نا, ان کے لیے بڑی شرمندگی والی صورتحال پیدا کر دی ہے. عمران خان نے جیل سے بیٹھ کے شکست دے دی ہے سب کو, اور ایک پاکستان کے اندر کیوس پیدا ہو گیا, اور یہ ایک بڑی شاکنگ قسم کی اپوزیشن کی وکٹری ہے جو پاکستان کے اندر ہوئی ہے. یہ جناب یہ خود اس بات کو ماننے والی ہیں, اور یہ ترجمان ہے. اب دیکھیں, اس سے پہلے جو ترجمان تھے وائٹ ہاؤس کے, وہ جب بھی ان سے پوچھا جاتا تھا وہ کہتے تھے پاکستان کے اندرونی معاملہ ہے, ہم چاہتے ہیں جی اچھے الیکشن ہو, لیکن انہوں نے کبھی یہ بات نہیں کی کہ پاکستان کے الیکشن کو ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی نے جیتا جس کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا, جس کے لیڈر کو جیل میں ڈالا گیا. لیکن یہ جو اب سپوکس پرسن آ رہی ہیں امریکہ کی جانب سے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی, وہ پہلے سے ہی اس بات کی ماننے والی ہے کہ عمران خان صاحب نے جیل سے بیٹھ کر الیکشن جیتا تھا اور وہی اس ملک کے حقیقی حکمران ہے. تو یہ ایک دھچکا تو لگا ہے ان تمام لوگوں کو جن لوگوں نے امیدیں باندھ لی تھیں کہ شاید کوئی ایک ایسی سچویشن بن گئی ہے مڈل ایسٹ سے یا سعودی عرب سے جس کے نتیجے میں امریکہ آنے والے دنوں میں عمران خان کے بارے میں کسی قسم کا کوئی موقف نہیں لے گا. ہو سکتا ہے کہ چند % کا چانس ہے, ہو سکتا ہے کوئی اندر کھاتے بات چیت چل رہی ہو, کیونکہ امریکن اسٹیبلشمنٹ اس معاملے کو لے کر تھوڑی سی حساس ہے. لیکن جو امریکن ڈیپ سٹیٹ ہے اسی کو تو شکست دی ڈونلڈ ٹرمپ نے, اور وہ یہی تو چاہتے ہیں کہ دنیا میں جو ڈیپ سٹیٹ کے ایکٹرز ہیں یا جتنے بھی ان کے سپورٹرز ہیں ان سب کو شکست ہونی چاہیے, اور یہاں پہ عمران خان نے بھی انہیں شکست دی ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو. اب جناب ایک اور چیز بڑی اچھی ہے, اور یہ بڑی زبردست ڈیولپمنٹ ہے مذاکرات کے حوالے سے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اب مذاکرات کر رہی ہے. حکومت کو عالمی سطح پہ یا لوکل لیول پہ کسی قسم کا کوئی بہانہ دینا نہیں چاہتی پاکستان تحریک انصاف کہ جناب یہ تو ہمارے ساتھ بات ہی نہیں کرتے, یہ ہمارے ساتھ مذاکرات ہی نہیں کرتے, تو ہم کس طریقے سے ان کو انصاف فراہم کریں, یہ تو بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پاکستان تحریک انصاف بات چیت کر رہی ہے. تحریک انصاف نے پہلے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ اگر عمران خان کے خلاف فیصلہ آ بھی گیا 6 تاریخ والا, تو تب بھی بے فکر رہے, ہم مذاکرات کرتے رہیں گے, ہمیں پتہ ہے عمران خان کے خلاف ہی فیصلے آنے ہیں. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ابھی کچھ ایسے لوگ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں وہ یہ دعوے کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ 6 تاریخ کو بھی جو عمران خان صاحب کے حوالے سے فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا گزشتہ مہینے, جو پہلے سنایا جانا تھا گزشتہ مہینے, پھر سنایا جانا تھا 6 تاریخ کو, اب جناب اس کو مزید ڈیلے کر دیا گیا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ 6 تاریخ کو بھی وہ فیصلہ نہ سنایا جائے. میرے خیال میں ابھی تک جج کو تو نہیں پتا کہ اس نے فیصلہ کب سنانا ہے, لیکن جو ہمارے ٹاؤٹ ہیں کچھ ایسے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے رابطے میں ہیں, ان کو اس بات کا پہلے سے آئیڈیا ہے کہ جناب فیصلہ جو ہے وہ کب سنایا جائے گا, کیونکہ انہیں وہاں سے پتہ چلتا ہے جہاں سے فیصلے جاری ہوتے ہیں, جہاں سے احکامات جاری ہوتے ہیں, جہاں سے بتایا جاتا ہے کہ یہ فیصلہ کب سنایا جائے گا. بہرحال پی ایم ایل این نے بھی یہ کہا کہ یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اگر مذاکرات جاری رہتے ہیں عمران خان کو سزا ہونے کی صورت میں بھی, لیکن اگر 6 تاریخ کو بھی یہ سزا نہیں ہوتی تو پھر بہت بڑے سوالات اٹھ جائیں گے پاکستان کی عدالتی نظام کے اوپر. یعنی عدالتی نظام انتظار کر رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اور حکومت کے مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں تو ہم نے کیا فیصلہ دینا ہے, یا پی ٹی آئی کے اور حکومت کے مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو ہم نے کیا فیصلہ دینا ہے. کیا عدالتی فیصلہ مذاکرات کی کامیابی اور ناکامی کے ساتھ مشروط ہے جو جج صاحب انتظار کر رہے ہیں؟ جج صاحب کو تو فیصلہ دینا تھا آج سے 15 دن پہلے, تب فیصلہ نہیں دیا تو 15 دن بعد دے دیتے 6 تاریخ کو. لیکن اگر وہ 6 تاریخ کو بھی نہیں دیتے تو پاکستان کے عدالتی نظام کے اوپر جہاں پہلے ہی بہت سارے سوالات کھڑے ہیں وہاں یہ ایک سوال اور کھڑا ہو جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ملنا چاہتے تھے عمران خان صاحب سے. یہ وہ لوگ ہیں جو ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے مذاکراتی کمیٹی, وہ عمران خان صاحب سے مل کے رہنمائی لینا چاہتے تھے, لیکن ان کی عمران خان صاحب سے آج ملاقات نہیں ہو سکی. ممکن ہے ہفتے کو ان کی ملاقات ہو جائے یا منڈے کو ان کی ملاقات ہو جائے, آنے والے دنوں میں ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہو سکتی ہے, لیکن فی الحال آج کے دن ان کی ملاقات نہیں ہوئی. لیکن حکومت نے بھی اس بات کے اوپر زور دیا ہے اور تسلیم کیا ہے کہ بالکل ملاقات ہونی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کی عمران خان صاحب سے, تاکہ وہ وہاں سے رہنمائی لے کر آئیں.